बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 3 जनवरी 2021 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होने वाला है। इसमें बात होगी नए कानून के बारे में, बात होगी सऊदी अरब की इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के बारे में, और भी खबरें शामिल होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। सरपरस्त की इजाज़त के बगैर ख़वातीन अपना नाम बदल सकेंगी। सऊदी अरब के महकमा सिविल अफेयर्स अहवाल अल मदीना ने कहा कि 18 साल से ज़्यादा उम्र की सऊदी ख़वातीन बग़ैर सरपरस्त की इजाज़त के अपना नाम तब्दील करा सकेंगी। अरबी जरीदे औकात ने महकमा सिविल अफेयर्स के हवाले से मज़ीद बताया कि कबल अज़ीज़ शनाख्ती कार्ड में नाम तब्दील करने का मरहला काफ़ी तवील होता था, जिसे अब इंतहाई मुख्तसर कर दिया गया है। इसके अलावा सऊदी टीवी अल अखबारिया से बात करते हुए महकमा सिविल अफेयर्स के तर्जुमान मोहम्मद अल जासिर का कहना था कि 18 साल से कम उम्र के लिए नाम में तब्दीली के लिए लाजमी है कि वो अपने सरपरस्त के साथ आएँ या उनकी जानब से NOC पेश करें, जिसके बाद ही नाम में तब्दीली की जा सकेगी। हाईवेज़ पर मोबाइल और सीट बेल्ट का ऑटोमेटिक चालान कब से? हाईवे पुलिस की जानिब से आइंदा जुमेरात से शुमाली हदूद और अलबाहा रीजन्स में सीट बेल्ट और दौरान ड्राइविंग मोबाइल इस्तेमाल करने पर ऑटोमेटिक चालान का आगाज़ किया जा रहा है। वेब न्यूज़ आजल के मुताबिक हाईवे पुलिस की जानिब से ट्विटर पर इतला दी गई कि अलबाहा रीजन और शुमाली हदूद की हाईवेज़ पर ऑटोमेटिक चालान सिस्टम को एक्टिव किया जा रहा है, जिसका बाकायदा आगाज़ जुमेरात 7 जनवरी से कर दिया जाएगा। हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस को भी इस बात का इख्तियार दिया गया है कि वो ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों पर चालान करें। इस सिलसिले में शहरों और रीजन्स को जोड़ने वाली हाईवेज़ पर अब भी ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों को रिकॉर्ड करने वाले ऑटोमेटिक चालान सिस्टम नस्ब कर दिए गए हैं। वाज़ेह रहे कि ऑटोमेटिक चालान सिस्टम साहिर के ज़रिए हाईवेज़ पर हद रफ्तार का चालान किया जाता है। अब इस सिस्टम को अपग्रेड करने के बाद इसके ज़रिए दीगर खिलाफ वर्जियाँ भी रिकॉर्ड की जाएंगी, जिसमें ड्राइविंग करते हुए मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करना, सीट बेल्ट ना लगाना और लाइन की पाबंदी ना करना। और इसके अलावा याद रहे, मोबाइल टेलीफोन से कबल हाईवेज़ पर सबसे ज़्यादा हादसा अचानक ऊँट के निकल आने से हुआ करते थे, मगर जब से सऊदी अरब में सुपर हाईवेज़ का जाल बिछाया गया है, ऊँटों से हादसा की रोकथाम के लिए शाहराह के किनारों पर बाड़ लगा दी गई है, जिससे ऊँटों की शाहराहों पर आमद ख़त्म हो गई। ताहम अब जबकि मोबाइल फ़ोन आम हो चुका है, हाईवेज़ पर हादसा का सबसे बड़ा सबब मोबाइल्स को माना जाता है, जिसकी वजह से संगीन हादसा रूनमा होते हैं। आला तालीम को खैरबाद कहकर खेती बाड़ी अपनाने वाली बाहिम्मत खातून। बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में ग्रेजुएशन करने वाली नौजवान सऊदी खातून ग्रीन हाउसेस को चलाने के लिए अपने वालिद की जानशीन बन गई। अल अरेबिया नेट के मुताबिक शेखा अल दोसरी ने अपने तालीमी सफ़र के दौरान ये सोचा तक नहीं था कि एक दिन वो भी आएगा जब उसे अपने वालिद के मॉडल फॉर्म के इंतज़ाम संभालने पड़ेंगे। खातून ने इस हवाले से बताया कि वालिद जो गुज़श्ता 40 साल से ग्रीन हाउसेज कामयाबी से चला रहे थे, उनकी बीमारी के बाद मुझे इस जानिब तवज्जो देना पड़ी। ज़राअत के हवाले से शेखा अल दोसरी का मज़ीद कहना था कि हमारा ख़ानदान खेती बाड़ी से नावाकिफ़ माना जाता है, ताहम वालिद साहब ने अपने शौक़ और लगन से अल खरज कमिशनरी में ग्रीन हाउस कायम किया और इसमें कामयाबी भी हासिल की। मुख्तलिफ़ इलाकों में लूट मार और चोरी में मुलव्वस मुतअद्दिद मुल्ज़मान गिरफ्तार। इदारा अमन की जानिब से रवां हफ्ते बाद जराइम के हवाले से जारी वीडियो पैगाम में बताया गया कि लूट मार और चोरी में मुलव्वस कई अफराद को सऊदी अरब के मुख्तलिफ़ इलाकों से गिरफ्तार किया गया है। वेब न्यूज़ सबक ने इदारा अमन की जानिब से जारी वीडियो पैगाम के हवाले से बताया कि पुलिस ने एक सऊदी और सूडानी को गिरफ्तार किया है, जिन्होंने खुद को कानून नाफिज करने वाले इदारे का अहलकार ज़ाहिर करते हुए एक गैर मुल्की से 8,000 रियाल छीन लिए थे। गाड़ियों के शीशे तोड़ने और उनमें रखी गई कीमती अशिया चुराने के इल्ज़ाम में भी 2 शहरियों को हिरासत में दिया गया, जबकि एक सऊदी को मुसल्लह डकैती के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया, जिसने दुकान में काम करने वाले एक गैर मुल्की को असला के ज़ोर पर लूटा था। पुलिस ने शाहराह पर नस्ब ट्रैफिक खिलाफ वर्जी को रिकॉर्ड करने वाले साहिर सिस्टम को तोड़ने और उसकी बैटरी चुराकर फ़रोख्त करने के इल्ज़ाम में एक सऊदी शहरी को भी हिरासत में ले लिया। एक बहुत बड़ी अपडेट शामिल करेंगे। सऊदी अरब ने आज से इंटरनेशनल फ़्लाइट्स ऑपरेशन शुरू और बॉर्डर खोलने का ऐलान कर दिया। नए साल का तोहफ़ा ये है कि आज यानी 3 जनवरी से सऊदी अरब ने इंटरनेशनल फ़्लाइट्स पर लगाई गई पाबंदी ख़त्म करते हुए परवाज़ें शुरू करने का ऐलान कर दिया है।
برطانیہ اور دیگر یورپی ممالک میں کرونا کی نئی شکل سامنے آنے کے بعد سعودی عرب نے تمام بین الاقوامی پروازوں کی آمد و رفت پر ایک ہفتے کے لیے عارضی پابندی عائد کر دی تھی، جس وجہ سے مسافروں کو خاصا پریشانی کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ مگر نئے سال کے آغاز سے ہی سعودی عرب نے پاکستان کی طرف فلائٹ آپریشن شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ یاد رہے کہ بین الاقوامی پروازوں پر عارضی پابندی کرونا وائرس کی نئی شکل سامنے آنے کے بعد لگائی گئی تھی۔ وزارت داخلہ نے کہا تھا کہ فضائی پابندی ایک ہفتے کے لیے عائد کی گئی ہے، تاہم اس میں ایک ہفتے کی مزید توسیع بھی ہو سکتی ہے۔ سعودی عرب نے تمام زمینی سمندری راستے بند کر دیے تھے، تاہم ایک ہفتے کے لیے لگائی گئی بندش کچھ دن اوپر ہونے کے بعد نئے سال کے آغاز سے اوپن کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے نئے پھیلنے والے وائرس سے شہریوں اور غیر ملکیوں کو محفوظ رکھنے کے لیے وزارت صحت کی ہدایات پر عمل کرتے ہوئے وزارت داخلہ نے احکامات جاری کرتے ہوئے فلائٹ آپریشن معطل کر دیا گیا تھا، جسے اب کھول دیا گیا ہے۔ پابندی کے بعد تمام بین الاقوامی پروازوں کی آمد و رفت فوری طور پر بند کر دی گئی تھی۔ ان دنوں میں صرف مخصوص حالات کے علاوہ غیر ملکی فضائی کمپنیاں جو سعودی عرب میں موجود تھیں انہیں جانے کی اجازت دی گئی تھی۔ جب اب کے فلائٹ آپریشن کھولنے کے اعلان سے سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے چہروں پر خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے، اور سوشل میڈیا پر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کیا جا رہا ہے کہ جو لوگ وطن واپس آنے کی راہ تک رہے تھے مگر پرواز ان کی پابندی کی راستے میں رکاوٹ بن رہی تھی، اب وہ جلد ہی وطن واپس آ کر اپنے پیاروں کو گلے سے لگا پائیں گے۔ باہا اور شمالی حدود ریجن کے ہائی وے پر ٹریفک کیمروں کی تنصیب۔ باہا اور شمالی حدود ریجن کے تمام ہائی وے پر ٹریفک کیمروں کی تنصیب مکمل ہو چکی۔ خلاف ورزیوں کا اندراج جمعرات سے ہوگا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق روڈ سیکیورٹی فورس نے کہا کہ دونوں ریجنوں کی بیرونی مرکزی شاہراہوں میں نصب ہونے والے کیمرے انتہائی جدید ہیں۔ ان کی کیمروں کی مدد سے ہائی وے پر سیٹ بیلٹ، ڈرائیونگ کے دوران موبائل کا استعمال اور دیگر خلاف ورزیوں کا اندراج کیا جائے گا۔ جہاں جہاں کیمرے نصب ہیں وہاں بورڈ بھی لگا دیے گئے ہیں۔ روڈ سیکیورٹی فورس نے ہائی وے کا سفر کرنے والے تمام شہریوں اور غیر ملکیوں کو ہدایت کی ہے کہ شہر کی طرح ہائی وے پر بھی سیٹ بیلٹ اور ڈرائیونگ کے دوران موبائل کے استعمال سے دور رہیں۔ دونوں چیزوں کی پابندی میں ڈرائیور سمیت دوسرے لوگوں کی بھی سلامتی ہے۔ سمارٹ واچز کی امپورٹ پر کسٹم ڈیوٹی نہیں۔ سعودی محکمہ کسٹم نے کہا ہے کہ سمارٹ واچز منگوانے پر ڈیوٹی نہیں ہے، البتہ کیمرے والی گھڑیاں لانے کے لیے NOC درکار ہوگا۔ ویب نیوز آجل کے مطابق محکمہ کسٹم سے شخص نے ٹویٹر پر سوال کیا، کیا وہ امریکہ سے ایپل گھڑی منگوا سکتا ہے؟ کیا اس پر کوئی کسٹم عائد کیا جائے گا یا نہیں؟ سعودی محکمہ کسٹم کی جانب سے کہا گیا کہ سمارٹ گھڑی پر کوئی کسٹم نہیں، البتہ کیمرے والی گھڑیوں کی درآمد پر پابندی ہے۔ اگر کسی گھڑی میں سلائڈ ڈیٹا ہوگا تو انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن اتھارٹی سے اس کی منظوری لینا ہوگی، جبکہ 15% ویلیو ایڈڈ ٹیکس اور کسٹم ڈیوٹی پرنٹ کی بھی پابندی ہوگی۔ محکمہ کسٹم نے توجہ دلائی ہے کہ 1000 ریال سے زیادہ والے انفرادی پارسل کے لحاظ سے کسٹم اور کارگو فیس وصول کی جائے گی۔ بلدیہ تبوک کی تفتیشی کارروائیاں، 5 ماہ میں 11,000 چالان۔ تبوک ریجن کی بلدیہ کی ٹیموں نے گزشتہ 5 مہینوں کے دوران اشیاء خوردنوش فروخت کرنے والی دکانوں اور مارکیٹوں کے 50,000 سے زیادہ تفتیشی دورے کیے، جن میں 11,000 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں۔ تفتیشی ٹیموں نے 1,466 دکانوں کو سیل کیا، جبکہ 18,306 زائد المیعاد اور مضر صحت اشیاء خوردنوش ضبط کر کے انہیں تلف کیا گیا۔ ڈاکار ریلی کا افتتاح جدہ میں۔ جدہ کی کنگ عبداللہ اکنامک سٹی میں ڈاکار ریلی کا افتتاح ہو گیا۔ گورنر مقام کرما شہزادہ خالد الفیصل کی نیابت کرتے ہوئے جدہ کے کمشنر شہزادہ مشعل بن ماجد ریلی کا افتتاح اور تقریب کی صدارت کی۔ تقریب میں اسپورٹس کے وزیر شہزادہ عبدالعزیز بن ترکی الفیصل اور سعودی آٹو موبائل اور موٹر سائیکل فیڈریشن کے صدر شہزادہ خالد بن سلطان العبد الاعلیٰ الفیصل بھی شرکت کریں گے۔ یہ تو ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن وزٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔